अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू किताब नगरी यूट्यूब चैनल। किताबों की नगरी में खुश आमदीद। मैं हूं आपकी होस्ट इकरा यासीन और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं लियाना मलिक के कलम से तहरीर करदा नावल हमराज के एपिसोड नंबर 29 को लेकर। इस एपिसोड को स्टार्ट करने से पहले जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और क्लिक कर लीजिए बेल आइकन को। अब स्टार्ट करते हैं आज की एपिसोड। आपको अब भी अंदाज़ा नहीं हुआ शाह कि आप कितने अरसे से घर में हैं और इसका कुछ पता ही भी नहीं था। अब भी आपको यकीन नहीं हुआ? मिस एरल की बात पर उनके माथे की लकीरें उभरी थी। तुम खामोश रहोगी? वो गुस्से से लफ्ज़ चबाते चबाते बोले थे। खामोशी इस बात को तो नहीं दबा सकेगी कि ये शख्स आपकी बेटी का शोहर है जिसके लिए वो घर से रात के अंधेरे में भागी थी। यहाँ तक कि इसने आपकी इज्जत का भी ज़रा सा ख्याल नहीं किया था। वो लफ्ज़ों को जहन में तरतीब देने के बाद बोली तो उनकी पूरी बात पर आरज़म का खून खौल उठा था। इनफ इज़ इनफ। क्या बकवास है ये सब लैलक? मिस एरल की बात पर उसके दिमाग की रगें फटने लगी थी। वो किस तरह लम्हे में उसकी ज़ात पर इस कदर बड़ा इल्ज़ाम लगा गई थी, वो चाहकर भी गुस्से को काबू न रख पाया था। लैलक को उसने शिकवा कुना नज़रों से देखा था जो मिस्टर शाह के साथ लगकर बैठी थी। डैड, मम्मी क्या बोल रही हैं? इनको खामोश करवाएं। वो जैसे उसकी आवाज़ पे होश की कैफियत में आई थी और सोफे से उठ खड़ी हुई थी। खामोश हो जाओ एरल, तुमने इन दिनों में बहुत कुछ बोल लिया लैलक के बारे में, और मैंने सुन भी लिया। मगर अब लैलक खुद आ गई है मेरे पास तुम्हारी हर बात को झूठ किरार देने। बेहतर यही है कि तुम अब चुप ही रहो। वो बरहम लहजे में बोले तो मिस एरल लम्हे भर के लिए खामोश हो गई। बेटा, तुम बताओ कि किस शख्स के साथ आप आई हो और इतना अरसा कहाँ थी? वो अब लैला की जानिब मुड़े थे। शाह, आज आपको मुझे डिवोर्स देनी होगी अगर मैं अपनी बात में सच्ची निकली तो। वैसे भी मैं आपको झूठी लगती हूँ ना, हर बात झूठ बोलती हूँ, आपको धोखा देती हूँ। अगर ये शख्स आपका दामाद निकला तो आपसे मैं डिवोर्स ले लूँगी, वरना आप इनकी डिवोर्स करवाएंगे। समझ रही हैं मेरी बात? क्या बकवास कर रही हो तुम? चल क्या रहा है तुम्हारे दिमाग में? कब से क्या क्या बोले जा रही हो? आमना भी आप ही से देखी। वो उनकी बात पे हत्थे से ही उखड़ गए थे। डिवोर्स की बात पर उनका दिमाग घूम गया था। कितनी पसंद से उन्होंने उससे शादी की थी और अब डिवोर्स की बात कर रही थी। मैं बकवास नहीं कर रही, आपको मेरी बात पे यकीन तभी आएगा जब आप खुद सच जान लेंगे। वैसे भी मुझ पे आपको यकीन ही कब है? वो मजीद बोली तो वह गुस्से से हाथ की मुठ्ठियाँ भींच गई। लैलक, कि मम्मी ठीक कह रही हैं तुम्हारी? वो लैलक की कलाई थामे उसका रुख अपनी जानिब करते हुए चेहरे पे बला के संजीदगी लिए बोले थे। क्या बोल रही है मम्मी? वो बमुश्किल गोया हुई। इतना सब सुनने के बाद उसके बोलने और समझने की सलाहियत ख़त्म हो गई थी। ये शख्स कौन है? तुम्हारा क्या रिश्ता है इसके साथ? क्या एरल सच कह रही है? उनके चेहरे के तासुरात तने हुए थे। डैड, ये आज़म है। और मैंने नाम नहीं पूछा, उसके आधे अधूरे जुमले पे फन्नाए थे। उससे पूछें कि ये रात में क्यों गायब थी, हमें इन्फॉर्म भी कर सकती थी। हम क्या इसकी ख्वाहिश को रद्द करते कभी? वह ज़रा सा उनके चुप होने पर वापस बीच में आई थी। डैड, ये क्या बोल रही हैं? मैं सच कह रही हूँ कि मुझे बस करो तुम लैलक। क्या तुम रात को अपनी मम्मी को बिना बताए गायब हुई थी? इनसे इजाज़त ली थी तुमने कदम बाहर रखने की? उनकी आवाज़ की कड़की ने उसके हवास सल्ब किए थे। वह गैर यकीनी से उनके सुर्ख चेहरे को देखने लगी थी। आप मेरी बात तो सुन ले डैड। हाँ या ना लैलक? वो सरनफी में हिलाते अटल लहजे में बोले थे तो वह खामोशी से उनका बदला बदला रूप तकने लगी थी। ये उसके डैड तो हरगिज़ नहीं थे। डैड प्लीज़, यू शुड लिसन टू मी डैड। वो अपनी कलाई छुड़ाती चिल्लाते हुए बोली थी। क्या सुनूं मैं तुम्हारी गैर मौजूदगी का? मैं क्या जवाब लूं? तुम्हारी मौजूदगी, वो भी किसी गैर शख्स के साथ, का क्या मतलब अखज़ करूं? कितने दिन से तुम्हारा इंतज़ार किया मगर तुम अपने पीछे कोई क्लू न छोड़ कर गई। इसका क्या करूं मैं? तुम पे यकीन करूं, तुम्हारी कहानियां सुनूं? चलो सुनाओ अपनी कहानी। उनके लहजे में भला का अफसोस का इजहार था। डैड प्लीज़, मैं कहानी नहीं सुना रही, मैं आपको हकीकत बताना चाहती हूँ। मैं आपको कहानियाँ क्यों सुनाऊंगी? उसका चेहरा आंसू रोकने की जब्त में सुर्ख हो चुका था। फिर तुम मम्मी की इजाज़त के बगैर घर से निकल गई थी या नहीं? उस रात से अब तक क्यों गायब थी? क्या यह आसान बात है तुम्हारे लिए? और अगर तुम्हारी मम्मी के मुताबिक ये आदमी तुम्हारा हस्बैंड है तो मुझसे कभी हम कलाम होने की कोशिश मत करना। वह हाथ उठाकर अपनी बात ख़त्म करते हुए संजीदगी से बोले तो लैलक हैरत से उन्हें देखने लगी थी। अब की बार उसका चेहरा आंसुओं से भीगने लगा था। डैड, ये मेरे हस्बैंड ही नहीं, मेरी पूरी ज़िंदगी है। अगर आपकी हकीकत जानने के बाद मुझसे हम कलाम नहीं होंगे तो मैं किससे हम कलाम करूँगी? वो उनका हाथ थामे हुए रोते हुए अटक अटक कर बोली थी। अब चौंकने की बारी मिस्टर शाह की थी। वो खैर यकीन से हो गए थे। ब्रिलियंट। वो अपना हाथ उसके हाथ में से छुड़ाते हुए तंज से बोले थे और सोफे पर जाकर बैठ चुके थे। डैड, गुस्सा करें मुझ पर, डांटे मुझे, मगर यूँ मत करें। वो उनके दूर जाने पर तड़प उठी थी। कितना तमाशा करोगी लैलक? जाओ तुमने तो मुझे किसी को मुंह दिखाने लायक ही नहीं छोड़ा। मेरी बीवी के सामने तुमने मुझे उसकी नज़रों में गिरा दिया। अब क्या कहना चाहती हो? नहीं डैड, मैंने आपको किसी की नज़रों से नहीं गिराया। इनफैक्ट आपको अंदाज़ा भी नहीं है इनके बेटे ने मेरे साथ क्या किया है। आप बताएं, मुझ पर यकीन करते हैं ना? वो घुटनों के बल कारपेट पर बैठी उनका हाथ थामने की कोशिश में गोया हुई तो मिस एरल घबरा गई थी।
شاہ دیکھ رہے ہیں آپ، اب آپ کی بیٹی میرے بیٹے کو بیچ میں گھسیٹے گی اور اسے اپنے کھیل کا اہم رکن بنائے گی۔ اس کو کہہ دیں کہ اب میرے بیٹے کا نام نہ لے۔ وہ مسٹر شاہ کے قریب صوفے پہ بیٹھتی سخت لہجے میں بولی تھی۔ لیلک اٹھو اور چلو، اور کتنا اپنا تماشا بناؤ گے یہاں؟ اعظم جو کب سے کھڑا فیملی ڈرامہ دیکھ رہا تھا اب تنگ آ کر اس سے بولا تھا جو خود کو ہلکان کیے جا رہی تھی۔ نہیں اعظم، ڈیڈ کو یقین دلائے بنا میں نہیں جاؤں گی، وہ نفی میں سر ہلاتی ہوئی بولی تھی۔ لیلک مجھے تم پر یقین ہے، مگر اب تم مجھے پھر سے چھوڑ کر جاؤ گی؟ مسٹر شاہ اعظم کی بات پر اس سے بولے تھے۔ لیلک پل بھر کو کنفیوز سی ہو گئی تھی۔ نہیں ڈیڈ، مگر پھر اگلے لمحے ہی سر نفی میں ہلایا تھا۔ میں آپ سے ملنے آتی رہوں گی، وہ بات کو سنبھالتے گویا ہوئی تھی۔ تو مطلب تم میرے ساتھ اب نہیں رہو گے؟ یہ سمجھ لوں کہ میری کوئی بیٹی تھی ہی نہیں، ہے نا آمنہ بھی؟ وہ غصے سے کہتے آخر میں آمنہ بھی کی تائید چاہی تھی جو ایک کونے میں کھڑی اس لڑائی کا حصہ تھی۔ لیلک بیٹیا، تمہارے ڈیڈ پہلے ہیں ہر رشتے سے۔ وہ اسے نہ جانے کیا جتانا چاہ رہی تھی، اور اس رشتے کی میری نظر میں کوئی اہمیت نہیں۔ تم اس کو یہاں سے چلتا کرو اور خلا کے پیپرز ہم خود بھجوا دیں گے۔ مسٹر شاہ کا اٹل لہجہ اور ان کے الفاظ نے وہاں کھڑے دو نفوس کو پل بھر کے لیے بے یقین سا کر دیا تھا۔ کیا بکواس ہے یہ لیلک؟ وہ بری طرح چیخا تھا کہ ایک پل کو لاؤنج میں موجود تمام نفوس دہل گئے تھے۔ میں تمہیں یہاں کسی قیمت پر بھی رہنے نہیں دوں گا۔ ایک لمحے میں اپنے ڈیڈ کو یہ بات یاد کراؤ اور چلو میرے ساتھ۔ وہ صبر کے آخری مراحل پر تھا، بس نہیں چل رہا تھا کہ اس کا ہاتھ تھام کر یہاں سے چلتا بنے۔ اگر تم اس کے ساتھ گئی لیلک تو میرا اور تمہارا کوئی واسطہ نہیں، فیصلہ تمہارا ہے۔ وہ بھی اپنی آخری بات کہہ کر چپ ہو گئے تھے۔ ڈیڈ آپ یہ اچھا نہیں کر رہے، آپ کی ہی وجہ سے یہ سب ہوا۔ اگر آپ مجھے اکیلا چھوڑ کر نہ جاتے تو مجھے یہ دو اشخاص کے بیچ کھڑا ہونا نہیں پڑا ہوتا، پھر آپ ہی ہوتے صرف میرے پاس۔ اور آپ نے بھی تو مجھ سے پوچھے بغیر ان سے شادی کی تھی نا؟ کیا میں نے آپ کو روکا تھا؟ انفیکٹ ان کا آوارہ بیٹا آپ ہمارے گھر میں لے آئے تھے جس کی نظریں، اشارے، حرکات سب کچھ مشکوک تھیں، پھر بھی میں نے آپ سے کوئی سوال نہیں کیا۔ اپنی مرضی سے آپ نے سب کچھ کیا۔ ان کے بیٹے نے مجھے ہراس کرنے کی کوشش کی تھی، انفیکٹ مجھے زندگی بھر کے لیے نہ صحیح مگر 1 یا 2 راتوں کے لیے اپنا ضرور بنانا چاہتا تھا۔ اس سے بچنے کے لیے ہی میں بھاگی تھی ڈیڈ، اور تب میں نے اعظم سے شادی کی جسٹ بیکاز آف پروٹیکشن، کیونکہ میرا باپ کو پروٹیکشن کے نام پر ملک سے باہر بزنس کو پروٹیکٹ۔ تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی اپنے کالے کرتوت کو چھپانے کے لیے میرے بیٹے کو بدنام کرنے کی؟ ہوش میں تو ہو تم؟ ابھی لیلک اپنا جملہ پورا کرتی گال پر پڑنے والے سنسناتے تھپڑ نے اس کے حواس سلب کر دیے تھے۔ وہ بمشکل سنبھلتی ہوئی صوفے پر گری تھی۔ مس ایرل اپنے ہاتھ کو سہلاتی ہوئی اس پر برس پڑی تھی۔ لیلک، یہ سب اتنی جلدی ہوا تھا کہ وہ کچھ کر ہی نہ پایا۔ وہ فکر مندی سے آگے بڑھا تھا اور اس کو کندھوں سے تھاما تھا۔ ٹھیک ہو تم؟ تمہاری ہمت کیسی ہوئی میری بیوی پہ ہاتھ اٹھانے کی؟ کیا سمجھ لیا کہ اب بھی تم اس کے ساتھ جیسا چاہے سلوک کرو گی؟ جاہل عورت! وہ تیش میں لیلک سے دور ہوا اور مس ایرل کی طرف غصے سے بڑھا تھا۔ ان کا نازک چہرہ اپنے مضبوط ہاتھ سے تھامے وہ غرایا تھا۔ شاہ، دور کریں اسے! وہ اپنا گال اور تھوڑی اس کے ہاتھ میں جکڑا محسوس کرتی ہوئی بمشکل بولی تھی۔ میں تمہارے ہاتھ توڑ دوں گا اگر آئندہ میری بیوی کو تمہارے ہاتھوں نے چھونے کی کوشش کی تو۔ اس سے پہلے شاہ صاحب ان کے قریب آتے اس نے جھٹکے سے ان کا منہ چھوڑا تھا کہ وہ پیچھے کو ڈس بیلنس ہوئی تھی۔ چلو لیلک یہاں سے! وہ ان کو چھوڑ کر اب لیلک کا ہاتھ تھامے سختی سے بولا تھا۔ لیلک کے رونے میں اضافہ ہو گیا تھا کہ مسٹر شاہ ایک بار بھی اس کے قریب نہ آئے تھے، یہاں تک کہ اس کی باتوں پر بھی کوئی غور و فکر نہیں کیا تھا۔ اللہ حافظ ڈیڈ! وہ افسوس بھری ایک نگاہ ان پر ڈالتی صوفے سے اٹھی تھی۔ اس کا دل ٹوٹ کے چکنا چور ہو گیا تھا۔ میری بیٹی مت جاؤ، مجھے پتہ ہے تم 18 سال کی ہو چکی ہو، تم خود مختار ہو، مگر پھر بھی مجھے چھوڑ کر مت جاؤ۔ تمہیں پتہ ہے نا کہ میں کتنا چاہتا ہوں، جو تم کہو گی وہی ہوگا، مگر پھر سے یوں مت جاؤ۔ وہ اس کو جاتا دیکھ کر آگے بڑھے تھے۔ آپ اپنی اس وائف کو ڈیورس کریں گے ڈیڈ پھر، کیونکہ انہیں میں اب برداشت نہیں کر سکتی۔ اس کا لہجہ اٹل تھا۔ اوکے، اور بدلے میں تم بھی یہی کام کرو گی۔ میں تمہیں کسی قیمت پر بھی نہیں کھو سکتا۔ ڈیڈ، یہ میری محبت بھی ہے ساتھ، آپ مجھ سے بدلہ لے رہے ہیں، میں ان کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ وہ ان کی بات پہ حیرت سے انہیں دیکھنے لگی۔ اس کا مطلب تم میرے بغیر رہ سکتی ہو؟ اور یہ بھی مت بھولنا کہ ایرل بھی میری محبت ہے۔ مسٹر شاہ نے کندھے اچکائے تھے۔ آپ مجھے پھنسا رہے ہیں ڈیڈ۔ وہ کنفیوز ہوئی تھی۔ اس نے ایک نظر اعظم پہ ڈالی تھی جس کا چہرہ ضبط سے سرخ ہو چکا تھا۔ ڈیڈ، یہ سو کالڈ ہسبینڈ! ڈیڈ کیا ہے یہ؟ میں آپ دونوں سے ہی… وہ حد درجہ پریشان ہو گئی تھی، دل تھا کہ تیزی سے دھڑکنے لگا تھا۔ آئی سیڈ ڈیڈ، یہ ہسبینڈ۔ ڈیڈ آپ… وہ کافی دیر سوچنے کے بعد بولی تھی۔ مسٹر شاہ کے لب پہلی بار پورے اس قصے میں مسکراہٹ میں ڈھلے تھے۔ سن لیا تم نے؟ اب میری بیٹی کا پیچھا چھوڑو اور جاؤ یہاں سے۔ لیلک کو اپنے بازوؤں کے ہلکے میں لیتے ہوئے وہ اعظم سے بولے تھے۔ ان کے چہرے پہ طنزیہ مسکراہٹ تھی۔ اعظم نے ایک نظر اس کے جھکے ہوئے چہرے پہ ڈالی تھی۔ وہ حد درجہ بدگمان ہوا تھا۔ لیلک، شوڈ آئی گو؟ اس نے بھیگی نظریں اٹھا کر اسے دیکھا تھا۔ زبان سے کوئی لفظ ادا ہی نہ ہو سکا تھا۔ کیا مجھے جانا چاہیے لیلک؟
आज़म ने इस बार लफ्ज़ों पे दबाव दिया था। लहजा चट्टान जैसे सख्ती मायल था, जबकि लैला के पास तो कोई जवाब ही ना था। उसने रुख मोड़ा था और वहाँ से वॉकआउट होना चाहा था। अपनी सोच पे अमल करते हुए वो भागते हुए लाउंज से चली गई थी, जबकि आज़म दुख और गम की मिलीजुली कैफियत से उसकी पुष्ट जब उसके जाने का यकीन हो गया तो वो उन सब पे कटीली और सुर्ख निगाह डालकर खुद भी लाउंज से बाहर बैरूनी गेट की जानिब बढ़ गया था। शाह साहब भी अपने कमरे की जानिब चल दिए थे, जबकि मिस एरल उन दोनों बाप बेटी की बात पर अब भी सदमे में थी। वो कॉरिडोर से होता हुआ अपने रूम का दरवाज़ा खोलता रिज़र्व रूम के अंदर दाखिल हुआ था। उसे यहाँ हुए चंद घंटे हुए थे। यहाँ पहुँचते हुए एक मीटिंग में शिरकत के लिए चला गया था और अब थकन से उसका बुरा हाल हो रहा था। टाई की नोट ढीली करते हुए टाई निकालकर उसने बेड पे डाली थी और शर्ट के बटन खोलने लगा था। शर्ट के बाद उसने जूते उतार के साइड पे रखे थे। मोबाइल बेड पर डालते हुए वो सूटकेस में से नाइट सूट निकालकर बाथरूम में घुस गया था। आधे घंटे के बाद वो बाथरूम से बाहर आया था। तौलिया ऐसे सोफे पे डाले वो झटके से बेड पे गिरा था। नींद और थकान से बुरा हाल था। बस नहीं चल रहा था कि आंख बंद हो और सो जाए। इस पूरे दिन की रूटीन में वो एक मैसेज आज़म को भी न कर सका, जबकि उसने खैरियत से पहुंचने की इत्तला मांगी थी। मोबाइल उठाते ही उसने व्हाट्सएप खोला था। आज़म को गुड नाइट का मैसेज करने के बाद जो ही नज़र उसकी चैट्स में गई थी, वहीं हैरत का झटका उसे लगा था, और इस कदर गहरे झटके के बावजूद वो उठ बैठा था। चैट खोलकर जो तस्वीर उसे मौसूल हुई थी उसकी थकन कम करने के लिए काफ़ी थी। अगले ही लम्हे उसने कॉल के ऑप्शन पर टच किया था। पहली कॉल हमेशा की तरह नज़रअंदाज हुई थी, मगर वो ढीठ बना दूसरी बार भी कॉल करने लगा था। हेलो। मिलाकर दूसरी कॉल पर उसे नस्वानी आवाज़ सुनाई थी तो वह वापस दिल पे हाथ रखे तकिए पे सर डालकर लेट चुका था। हेलो, पहुंच गए आप? आज़म के बताने पर उसे मालूम हुआ था कि वह हफ्ते भर के लिए मुल्क से बाहर गया, इसीलिए वह जवाब ना पाकर पूछ बैठी थी। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हो? वो पहली बार उसके लहजे पे बिना कोई गौर फिक्र किए बगैर ही बोला था। आई एम गुड, आप सही से पहुंच गए? कॉल क्यों की? वो बालकनी में खड़ी बोली थी। पहुंच तो गया हूँ, मगर मेरे पास जो पहुंचे उस पर बहुत हैरान हुआ। वह करवट लेता मशकूक अंदाज में गोया हुआ था। कहीं आपके रिजर्व रूम में कोई लड़की तो नहीं पहुंच गई? वो नासमझी के अंदाज में हल्के फुल्के अंदाज में गोया हुई थी। सोच लो, अगर मेरे पास कोई लड़की पहुंची तो सबसे ज़्यादा मसले भी तुमने ही बनाने हैं। वो उसकी बात पे मज़े से बोला था। मुझे खाक फ़र्क नहीं पड़ता कि आप किसके साथ, कब और क्यों हैं। वो अभी नॉर्मल अंदाज में बोली थी। तुम्हें दिल रखना बिल्कुल भी नहीं आता आरिया, हर बार दिल को तोड़ती हूँ। वो उसकी बात पर बदमज़ा हो गया था। ओह सॉरी, आपको तो काफ़ी जल्दी बुरा लग गया। मेरे ख्याल में आप थक चुके हैं, वरना मुझे तो ऐसी बातें करने की ही आदत है, और हर बार की तरह आप कितने अच्छे से सुन लेते हैं, मगर आज शायद थकन की वजह से। ओह कम ऑन, मेरी थकन तुम पहले ही उतार चुकी हो। सब थकन का क्या जवाब माय लेडी। मैं उसकी बात को बीच में ही काट कर जल्दी से बोला था। एक्सक्यूज़ मी, मैंने? वो बिल्कुल भी उसकी बात नहीं समझी थी। ज़रा मेरी चैट देखो। वह आसान लफ्ज़ों में बोला तो उसने कान से फ़ोन हटाकर फ़ौरन उसके नाम की चैट खोली थी, और वहीं उसकी हैरत दोगुना हो गई थी। ये कब भेजी मैंने? वो दिल में सोच कर रह गई थी। कुछ लम्हे तो कुछ भी बोलने के लायक न रही थी। लैलक? दोपहर का वाक़या उसके जहन और नज़रों के सामने घुमा था। मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं लैलक की बच्ची। वो फ़ोन को वापस से कान पे लगा चुकी थी। ज़्यादा खुश फहमियाँ नहीं रखिएगा, यह हरकत आपकी बहन लैलक की है, समझ आई? उसका लहजा साफ जताने वाला था। वो मेरी बहन तो हरगिज़ नहीं है, ख्वामख्वाही तुमने उसे मेरी बहन बना दिया। हाँ, वो उसकी बहन कहने पर अपनी हंसी जब्त कर गया था। तो फिर भाभी तो है ना? उसने फ़ोन को घूरा था। जी नहीं, बिल्कुल वो मेरी भाभी नहीं है। क्या तुम अपने पास से रिश्ते जोड़े जा रही हो अहमक लड़की? उसके लहजे में ज़रा सी डपट थी। वो जज्ब का शिकार हुई थी। फिर तो भाई से ही पूछना पड़ेगा कि लैलक आपकी क्या है। तुम्हारा भाई और तुम्हें दोनों को एक दूसरे की धमकियाँ देने से फुर्सतें नहीं है। धमकियाँ तो नहीं है, जो कहती हूँ वो करती भी हूँ। बेशक आजमा लीजिएगा, आप पहले ही बता रही हैं मुझे, अगर आपने हल्के में लिया ना तो आपका ही नुकसान होगा, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अरिहा के लहजे में साफ धमकी थी। ये जो तुम इतना ज़्यादा बोल लेती हो सिर्फ फ़ोन तक की कहानी है, अगर सामने आ गया तो ख़त्म हो जाओगी। लफ्ज़ भी ख़त्म हो जाएंगे, नज़रें भी झुक जाएंगी और वजूद भी लरस जाएगा। उसका लहजा वाज़े आँच देता था। उसने उसकी बात और लहजे के खुमार पर झुरझुरी ली थी। हेलो, कहाँ खो गई? अभी तो बहुत से भी बहुत दूर हूँ, चाहकर भी तुम्हारे सामने नहीं आ सकता। उसकी खामोशी पर सही से उसे चिढ़ाते हुए बोला था। मैं फ़ोन रखती हूँ, अम्मी बुला रही हैं। वो फ़ोन कान से हटाते हुए उसकी प्रोफाइल पर एक नज़र डालकर दिल पर हाथ रख गई थी। मदर इन लॉ को मेरा सलाम भी दे देना। गुड नाइट लेडी। वो उसका जान छुड़ाना मैं अच्छे से महसूस कर गया था, मगर ज़बरदस्ती उसने कब की थी? उसके लिए यही काफ़ी था कि वो उससे बात करने लगी थी। वो फ़ोन बंद करके टेबल पर रखकर सोफे पे बैठकर दिल की बढ़ती धड़कनें शुमार करने लगी थी। उफ। उसका लबो लहजा जुमलों पर गौर करने लगी थी। क्या करूँ मैं? वो बाजू चेहरे पे टिकाए बेड पे लेटी हुई थी। दिन यूं ही बेकैफ और बोर गुजर रहे थे। दिन से सुबह, सुबह से शाम, शाम से रात और रात से सुबह हो रही थी। कोई भी बदलाव वाकई नहीं हो रहा था। बस पूरी रूटीन में हद से ज़्यादा पागल हो चुकी थी, हद से ज़्यादा परेशान हो चुकी थी। उस दिन के वाक़ये के बाद तो वापस घर भी नहीं गई थी और ना ही किचन में कुछ बनाने गई थी। इस घर में रहते हुए भी वो हर चीज़ से अनजान थी।
اسے کبھی اس قدر زائد چیزوں کی خواہش نہ تھی۔ گھر چھوٹا ہی صحیح مگر اس میں اپنائیت اور محبت تو ہوتی۔ وہ پورا دن کبھی کمرے یا کبھی لان میں گزار دیتی تھی۔ کچن میں کچھ کام کرنے کی اسے اجازت نہیں تھی۔ اب تو فارغ بیٹھ کر پریشان ہو گئی تھی۔ اسے لگتا تھا کہ اب کچھ دن اور یوں ہی فضول بیٹھی تو سچ مچ میں پاگل ہو جائے گی۔ کچھ سوچتے ہوئے وہ بیڈ سے اٹھی اور چپل اڑسنے لگی۔ اپنے حلیے پر ایک نظر ڈالتے وہ کمرے سے نکلی تھی۔ کمرے سے باہر آ کر اس نے لاؤن سے ہوتے ہوئے مسز حشام کے روم کی جانی بڑھی تھی۔ اجازت طلب کر کے وہ کمرے میں داخل ہوئی تھی۔ موم، وہ انہیں بیڈ پہ بیٹھے کتاب میں محو دیکھ کر آہستہ سے بولی تھی۔ آجا بیٹا، کیا بات ہے؟ اس کو دیکھ کر فوراً سے کتاب بند کرتی، سائڈ ٹیبل پہ رکھتی اسے بیٹھنے کا اشارہ کرتی بولی تھی، وہ آج رات کا کھانا میں بنا لوں؟ پلیز منع مت کیجیے گا۔ وہ بیڈ کے کونے پہ بیٹھ کر التجائی لہجے میں گویا ہوئی تھی۔ مسز حشام اس کی معصومیت پر دھیمے سے مسکرا دی تھی۔ ایسے پوچھ کیوں رہی ہو مجھ سے؟ تمہارا اپنا گھر ہے، جیسے دل چاہتا ہے سیٹ کرو، جو بنانے کا دل کرتا ہے بناؤ، میں نے کب روکا ہے بیٹا؟ وہ اس کا مرمری نازک سا ہاتھ تھام کر مسکراتے ہوئے بولی تھی۔ وہ اس کی ہر ادا پہ ہولے سے مسکرا دیتی تھی۔ وہ ان سے اس قدر کتراتی اور شرماتی تھی کہ وہ حیران رہ جاتی تھی کہ زارق کے سامنے اس کا کیا حال ہوتا ہوگا۔ وہ زارق نے تو منع کیا ہے نا، مگر میں کیا کروں؟ پورے دن ایسے ہی گھر میں بور ہوتی رہوں۔ موم، میرا دل نہیں لگتا گھر میں ایسے، اس لیے پلیز مجھے زارق سے اجازت دلوا دیں، پلیز نا۔ وہ آپ کی بات مانتے بھی ہیں۔ اس کا لہجہ صاف منت بھرا تھا۔ محال، وہ تو اس کے انداز پہ حیران رہ گئی تھی۔ آپ خود زارق سے کہہ کے دیکھنا ایک بار، آپ کو مجھ جتنا ہی چاہتا ہے۔ اور واقعی گھر میں بور تو اب میں بھی بہت ہوتی ہوں، تمہیں نہیں لگتا کہ اب اس بوریت کو ختم کرنا چاہیے؟ وہ ان کی پہلی بات پہ حیرانگی اور پھر دوسری بات پہ ناسمجھی سے انہیں دیکھنے لگی تھی۔ سمجھی نہیں میں؟ وہ بنا سمجھے ہی بولی تھی، تم اور زارق مجھے گرینڈ ماں بنا دو، اس سے تم بھی مصروف ہو جاؤ گی اور بوریت بھی ختم ہو جائے گی۔ کیسا آئیڈیا ہے؟ انہوں نے جیسے جملہ ختم کیا تو اس پہ تو حیرتوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے تھے، جبکہ چہرہ خود خون چھلکانے لگا تھا۔ شاید ہی اس کا اپنا ہی کیا، زارق کا دھیان بھی اس طرف گیا ہو۔ وہ دونوں تو اب تک الگ الگ راستوں کا سفر طے کرتے ہوئے دو الگ مسافر تھے۔ اس کا دل ہی یہ سوچ کر گھبرانے لگا تھا۔ 3 ہفتے ان کی شادی کو ہو گئے تھے، سب کچھ معمول پر آ گیا تھا، مگر وہ دو شادی سے پہلے کی طرح انجان تھے، ایک دوسرے سے بالکل انجان، ایک دوسرے سے بہت دور، اتنے دور کہ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ غربت کے پل کب اسے نصیب آئیں گے۔ کیا ہوا؟ سوری، میں نے زیادہ بول دیا کیا؟ خیر میں تو مذاق کر رہی تھی بس، ابھی تو یہ تم دونوں کی ایک دوسرے کو سمجھنے کی، انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کرنے کا وقت ہے، ایک دوسرے کے ساتھ زیادہ سے زیادہ وقت گزارا کرو۔ اس کی خاموشی کا یہی مطلب اخذ کر چکی تھی کہ شاید وہ ایسا کچھ پلان نہ کرنا چاہتے ہوں۔ وہ خود شرمندہ سی ہو گئی۔ نہیں موم، آپ نے کچھ زیادہ نہیں بولا، آپ شاید صحیح کہہ رہی ہیں۔ کیا واقعی؟ محال کی بات پر وہ چونک کر اسے دیکھنے لگی تھی، چہرے پر ایک مسکراہٹ تھی۔ بس بات میں سر ہلا کر شرماتے ہوئے مسکرا دی تھی۔ اس نے سوچ لیا تھا اب کچھ نہ کچھ کر کے ہی رہے گی، ورنہ جس طرح 3 ہفتے گزرے اس طرح 3 سال بھی گزر سکتے ہیں، اور وہ اپنی زندگی کے اتنے اہم دن یوں بیگانہ ہو کر نہیں گزار سکتی تھی۔ ارے نہیں، اتنی جلدی کیا ہے بھائی، میں نے تو بس مذاق کیا ہے۔ وہ ایک بار پھر وہی بات بولی تھی، مذاق میں ہی صحیح، اب اپنے دل کی بات زبان پہ تو لے آئی ہیں۔ وہ پھر مسکرائی تھی۔ اتنی فرما بردار بہو مجھے ملے گی، ایسا میں نے کبھی زندگی میں سوچا بھی نہیں تھا۔ وہ اس کی ادا پہ ہنستی تھی۔ تھینک یو، رات کے کھانے میں کیا بناؤں؟ وہ اب سیریس ہو کر مینیو پوچھنے لگی تھی۔ کچھ بھی بنا لو، جو دل کرے تمہارا۔ نہیں نا، کچھ ایسا بتائیں جس سے زارق امپریس ہو جائے اور انہیں بہت پسند آئے۔ وہ ان کے کچھ بھی پر منہ بنا کر بولی تھی۔ وہ تم سے آلریڈی امپریس ہے، تم کچھ نہ بھی کرو تب بھی اسے تمہارے متعلق ہر کچھ پسند آتا ہے۔ تمہیں اب تک اندازہ نہیں ہوا کہ میرا بیٹا تمہارے عشق میں پور پور ڈوبا ہوا ہے؟ وہ اسے یقین دلا رہی تھی، مگر اب تک وہ غیر یقینی کی کیفیت میں تھی۔ جی مجھے پتہ ہے، مگر پھر بھی اگر آپ مجھے کچھ سجیسٹ کر دیتی تو اچھا ہوتا۔ وہ ضبط کے مراحل طے کرتے چہرے پر مسکراہٹ سجائے ہی بولی تھی۔ بیف اسٹیک ود مشروم گریوی یا اینیدر ساس، آلیویئر سیلڈ، مشروم سوپ، چکن ٹارٹیلا سوپ، اور جو تم چاہو فیوریٹ تو بتا دیں۔ ہیلپر کو ساتھ لگا لینا، وقت کم لگے گا۔ وہ اسے اچھا خاصا بڑا مینیو بتا چکی تھی۔ محال تو صرف اسٹیک اور رشین سیلڈ سے واقف تھی، باقی چیزیں جاننے کے لیے اسے ضرور گوگل کا سہارا لینا ہوتا۔ اوکے، میں کچن میں جاتی ہوں پھر۔ بس بات میں سر ہلا کر اٹھی تھی، مگر قدم من بھر کے ہو گئے تھے۔ یا اللہ، یہ جو سب موم نے بتایا گوگل پر آرام سے مل جائے اور بن بھی صحیح جائے، ورنہ آج ویسے ہی میں نے پچھلے 3 ہفتے برباد کرنے پر لڑائی کرنے کا پروگرام بنایا ہوا ہے۔ کھانا خراب ہو گیا تو خواہ لڑائی بھی صحیح سے نہیں ہو سکے گی۔ وہ کمرے سے باہر نکل کر ہاتھ دعا کی شکل میں اٹھاتے دعا کرتے ہوئے کچن کی جانب بڑھی تھی۔ جی تو فرینڈز، کیسے لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ پھر حاضر ہوں گے ناول کی نیو ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔